कलाम मुकद्दस में लिखा हुआ है, यूहन्ना 5 उसकी 4 आयत, जो कोई खुदावंद खुदा से पैदा हुआ है वो दुनिया पर गालिब आता है, और वो गलबा जिससे दुनिया मगलूब हुई है हमारा ईमान है। हालेलुया। हमारा ईमान है कि हम जब शुरू में बपतिस्मा लेते हैं, पुरानी जिंदगी हमेशा के लिए यीशु में ख़त्म कर देते हैं, नई जिंदगी बन के उसमें हम उठ जाते हैं, तो हम यीशु के बेटे बेटियां, उसके हम मिरास, उसके अपने बेटे बेटियां बन जाते हैं। खुदा हम गालिब आ सकते हैं हर चीज पर जब खुदा में हम मजबूत हो जाते हैं। कोई गुनाह हमसे सरजद नहीं, लेकिन अगर हो भी जाए खुदा का पाक रूह आपको गाइड करेगा। ए मेरी बेटी, ए मेरी बेटी, यहाँ पर तूने लालच कर दिया, यहाँ पर तूने झूठ बोला, यहाँ पर तूने किसी को दगा दिया, यहाँ पर तूने ऐबजोई की, यहाँ पर तूने लालच किया, और आपको बोलेगा रिपेंट कर, आपका दिल उधर ही कहेगा ऐ बाप माफ कर दे, ऐ यहोवा माफ कर दे, मेरे से खता हो गई। पाक मकदस, पाक जिंदगी आपने पानी है, जिंदगी में फतहमंदी आपने पानी है। जब आपके दिल में हर चीज का एहसास होगा, कहीं दे खुदा आप बिस्पर करेंगे तो खुदा आपके साथ साथ है, वो आपको फौरन आपका नोट करता है, वो आपको बताएगा, पाक रूह आपको गवाही करेगा, क्योंकि वो जानता है कि आपकी क्या नीयत है। जब खुदा के हमने फतहमंद जिंदगी पानी है, हमारी जिंदगी में हर तरह से प्यार मोहब्बत रूह की गानगत, एक दूसरे के लिए बड़ाई, एक दूसरे के लिए अच्छाई, एक दूसरे के लिए बेहतरी, एक दूसरे का हमने बड़ी अच्छी नजर से अपने से बेहतर जानना है। हालेलुया। कहे एक दूसरे से बेहतर जानना है, अपने से बेहतर जानना है, एक दूसरे को अपने से बेहतर कहना है कि तू मेरे से सुपीरियर है भाई, तू मेरे से अच्छा है, तू मेरा भाई है, तू मेरी बहन है, हम तुझे बड़ा प्यार करते हैं। हालेलुया। तो खुदा ऐसी चाहता है आपको। कलाम मुकद्दस में हमारा ईमान है फतेहमंद जिंदगी का राज मसीह के साथ एक होना और मसीह के पूरे कद के अंदाजे के मुताबिक पहुंचना। जिस तरह मसीह पूरी दुनिया पर गालिब आया था, उसी तरह आपने भी पूरी दुनिया पर गालिब आना है, मसीह के मुताबिक बनना है, उसकी जिंदगी में डाल जाना है। अपने आप अपने नहीं रहना, आप कहेंगे कि मैं न रहा बल्कि यीशु मेरे बीच में है। हालेलुया। लोग जाने आपकी जिंदगी में कि ये यीशु का बेटा है, लोग आपके किरदार से जाने कि ये यीशु का पाक शिगिर्द है। पाक शिगिर्दों को जानते, तेरी बोली से पता लगता है तू भी मसीह का शिगिर्द था। जब पतरस को वो औरत ने बोला और दूसरे आदमी ने बोला कि उसने बोला नहीं नहीं मैं नहीं जानता, वो पतरस को खुदा ने इस कदर फतेहमंद बनाया, इस कदर पतरस को यूज किया कि लोग उसके जिस्म को छूते थे और शिफा पाते थे। वो पतरस जो डरपोक, जो डर गया था, वो नहीं नहीं मैं नहीं उस लौंडी से, उस पतरस को खुदा ने इस कदर बसा किया, इस कदर कुएं से भरा, इस कदर अपने बसा से भरा, इस कदर अपने जोर से भरा कि पतरस पूरी दुनिया में जहां जहां जाता था उसके साइज से लोग शिफा पाते थे, उसके जिस्म को छू के लोग शिफा पाते थे। वो ऐसे आपने बनना है कि लोग जाने कि आप खुदा के बेटे बेटियां, लोग जाने कि खुदा की कूत आप में से निकल गया, लोग जाने कि खुदा की पवित्रता आप में से निकल गया, लोग जाने कि खुदा की शख्सियत आपके बीच में। मैंने बहुत दफा टेस्टमनी दी, जब भी मैं गैर कौमों के पास जाता हूं, मिलता हूं, वो उठ के खड़े हो जाते हैं, बड़े प्यार से मुझे मिलते हैं, बड़े खुश होते हैं, फिर मेरे से सवाल करते हैं यार तुझ में क्या है, जब तू यहां पर आता है तो हमें एक दिली सुकून मिलता है, हमें एक दिली चैन मिलता है, हमें एक ऐसा इत्मीनान मिलता है जो कभी हमने ना सूटे में लगाया, ना शराब में लगाया, ना किसी और चीज में लगाया। मैंने बोला मेरे बीच में मेरा खुदा रहता है, मेरे बीच में मेरा खुदा यीशु है, वो सुकून का मंबा है, वो शिफा का मंबा है, वो जलाल का मंबा है, वो कामिल कुव्वत वाला खुदा है जो आपके लिए मैं लेकर आया हूं। हालेलुया। उस खुदा की हम तारीफ करते हैं। कलाम मुकद्दस में आगे बढ़ेंगे। फतेहमंद जिंदगी के वादे, कैसे हमने फतेहमंद जिंदगी पानी है। यूहन्ना 7 उसकी 37-38 आयत में बेटा पढ़ क्विकली। फिर ईद के आखिरी दिन जो खास दिन है, यीशु खड़ा हुआ और पुकार कर कहा, अगर कोई प्यासा हो तो मेरे पास आकर पिए, जो मुझ पर ईमान लाएगा उसके अंदर से जैसा कि किताब मुकद्दस में आया है जिंदगी के पानी की नदियां जारी होंगी। आमीन। हालेलुया। जिंदगी की नदियां जारी हो रही है। जो कोई मान लाता है उसके लिए सब कुछ हो जाता है। जो कोई इत्काल रखता है, वो किस तरह मफलूज ने, वो जिसको बेटे को मिर्गी ने घेरा होता नीचे फेंक दिया था, उसे कहा मेरी बेतकादी को तू क्या ये कुछ हो सकता है।
اسے میرا ہاں جو تقاضا رکھتا ہے اس کے لیے سب کچھ ہوتا ہے. کہتا تو میری بیعت کا علاج کر, میرے بیٹے کو ٹھیک کر دے. مسیح نے کیسے اس گونگی بہری کو بزرگ کو حکم دیا, اٹھ میں تجھے چھوڑ اس کو, اب کبھی اس میں نہیں آنا. وہ بزرگ اس کو زور سے پٹک کے پھینک کے بھاگ گئی اور وہ بیٹا جیتی جان بن گیا اور باپ کے پاس آ گیا. وہی خدا آج آپ کے درمیان میں ہے. وہ آپ کے دلوں کو جانتا ہے, آپ کی گردوں کو جانتا ہے, وہ آپ کو پہچانتا ہے. وہ کہتا ہے, اس نے کہا ہے اپنے کلام میں, جو مجھ پر ایمان لائے گا اس کے اندر سے زندگی کے پانی کی ندیاں جاری. یہ ایمان کے ساتھ یسوع کا اپنا وعدہ ہے. یونا 10 باب میں اس نے کہا, میں اس لیے آیا کہ وہ زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں. یسوع یہ نہیں چاہتا کہ ہم تھوڑی سی زندگی پہ تھوڑی سی فتح مند, بلکہ وہ چاہتا ہم بڑی کثرت کی زندگی پائیں, بڑی کثرت کی فتح مند پائیں, بڑی کثرت سے آپ کے گھر میں خوش ہو رہی ہو, بڑی کثرت سے آپ کو اتنا ملے کہ خدا آپ کے خزانے میں بولتا آپ کے انبار خانے بھر دوں گا, آپ کے انبار خانے بھر جائے, آپ کے اوپر برکت پر برکت, خوشی پر خوشی, شاد بنی پر شاد بنی, اور خدا کا جلال کا منبع آپ کے گھر میں رہے اور آپ کے ساتھ چلے, آپ کے بیچ میں رہے, اور آپ قوت پائیں, زور پائیں, دلیری سے ہر وقت خدا کا اڑتے بیٹھتے چلتے پھرتے اس کا شکر کرے, اس کی حمد کرے. تیری تعریف ہو میرے خدا, تیری تمجید ہو خدا, تیرے جیسا کوئی خدا نہیں ہے, تجھ جیسا کوئی چین دینے والا نہیں, تجھ جیسا کوئی شفا دینے والا نہیں, تجھ جیسا کوئی اطمینان دینے والا نہیں. ہلیلویا. وہی شفا کا منبع, وہی اطمینان کا سرچشمہ, وہی قدرت والا خدا ہے, اس جیسا کوئی خدا نہیں ہے. سب سے اعلیٰ, سب سے بلند, سب سے عظیم, سب سے قدرت والا, سب کچھ کرنے والا. داؤد کہتا ہے, میں نے اپنے حق تعالیٰ سے, اپنے خدا سے فریاد کی, آسمان سے سن کے اس نے میرے لیے سب کچھ کر دیا. ہلیلویا. وہ سب کچھ کرنے والا خدا ہے. فقط آپ یقین کریں کہ خدا آپ کے لیے سب کچھ کرے گا. فتح مند زندگی گزارنے کے لیے آپ کو بہت کچھ کرنا ہے. ہلیلویا. کلام میں لکھا ہے, پہلا کرنتھیوں 10 باب اس کی 13 میں, پڑھ بیٹا. تم کسی ایسی آزمائش میں نہیں پڑے جو انسان کی برداشت سے باہر ہو, اور خدا سچا ہے, وہ تم کو تمہاری طاقت سے زیادہ آزمائش میں نہ پڑنے دے گا, بلکہ آزمائش کے ساتھ نکلنے کی راہ بھی بتا دے گا تاکہ تم برداشت کر سکو. ہلیلویا. خدا دکھ سکھ دے کے کبھی دکھ نہیں دیتا. آپ کو آزمائش ہوگی, کتنا مجھے پیار کرتے ہیں. جس طرح ایوب نبی کی آزمائش ہوئی, شیطان آیا گھومتے پھرتے, کہاں سے آ رہا ہے, میں تیری ساری زمین میں دیکھے. میرے بندے ایوب کا حال دیکھا تم نے, بولا ہاں اگر تو اپنی ہچا فر اتار دے تو میں دیکھتا ہوں کہ کیسا تیرا اقرار کرتا ہے. خدا کو کامل یقین تھا. اسے کہا میں اپنی ہچا فر اس کے لیکن تو اس کی جان کو کچھ نہیں کر سکتا. ایوب آزمایا گیا لیکن وہ سچا ثابت کر, اس جیسا کوئی دیندار, اس جیسا کوئی ماندار, اس جیسا کوئی تابعدار, اس کے جیسا دیندار, اس جیسا روحانی کوئی شخص نہیں تھا ایوب نبی. اور جتنا اس نے لوز کیا خدا نے اسے 4 گنا دیا. ہلیلویا. لیکن اس نے ایک ہی کہا, بھلے میری زبان میرے تالو سے لگ جائے, بھلے میری زبان میرے تالو سے لگ جائے, بھلے میرے گردے تباہ ہوئے, لیکن میں اپنی ان آنکھوں سے اپنے خدا کو اپنے بیچ میں دیکھوں گا. اور اس وقت خدا نے اسے کامل شفا دے دی. وہ خدا, لیکن وہ اتنا ہی برداشت کرتا ہے آپ کو دیکھ کے. اگر آپ کی تکلیف, آپ جتنا بھی کلوز ہوئیں گے وہ آپ کے ساتھ ہوئے گا, آپ کی حفاظت کرے گا. آج پاک روح القدس کا دور ہے. پاک روح القدس آپ کو گائیڈ کرے گا, پاک روح القدس آپ کو لیڈ کرے گا. پاک روح القدس کی طاقت سے, پاک روح القدس کی قوت سے ہر جوا توڑ دیں گے. کہ جاؤ میرے نام سے سانپ اور بچھو کچلو, شیطان کی پوری قدرت پر غالب ہو تو تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچے گا. میں ہر دم تجھے سینچتا رہوں گا, ہر دم تیری نگہبانی کروں گا, ہر دم تیری رکھوالی کروں گا. اے میرے بیٹے, اے میری بیٹی, میں تیری آمد پہ اب سے لے کے ہمیشہ تک تیرے ساتھ رہوں گا, اور میں تجھے زر تک نہیں پہنچے. کتنا سونا, کتنا اچھا, کتنا مقدس خدا. وہ کہتا ہے تجھے زر تک نہیں پہنچے دے گا. وہ جو ہمیں زر تک نہیں پہنچے دے گا تو وہ کیا, جس نے اتنا بڑا آپ کے لیے آپ کو اپنا خون دے کے خرید لیا, اپنا بیٹا بیٹیاں بنا لیا, آپ کے لیے اپنی جان کو اس نے دکھ میں ڈالا تاکہ اپنے سارے قرمزی گناہ ہمیشہ کے لیے دھل جائے. میں تیرے کسی گناہ کو کبھی یاد نہیں کروں گا, کبھی وہ یاد نہیں کرے گا. ہلیلویا. اس لیے اس نے ہمیں جینے کا موقع دیا کہ ہم جئیں اور بڑی کثرت سے جئیں. ہلیلویا.
कलाम मुकद्दस में रोमी 8 बाब उसी 37 आयत में लिखा हुआ है, पढ़ बेटा 37 आयत। मगर इन हालतों में क्योंकि मुझको यकीन है कि खुदा की जो मोहब्बत हमारे खुदावंद यीशु मसीह में है, उससे हमको ना मौत जुदा कर सकेगी ना जिंदगी। हालेलुया। कोई चीज मगर इन सब हालतों में फतेह से बढ़कर गलबा हासिल होता है। सिर्फ फतह ही नहीं बल्कि अपने दुश्मन पर कसरत से गलबा हासिल होता है, अपने दुश्मन पर। और खुदा ने कहा अपने दुश्मनों के लिए दुआ करो और उनके लिए बरकत चाहो। गलतियों 5 बाब उसकी 16 में लिखा है, मसीह जिंदगी जिस्म की ख्वाहिश को पूरा नहीं करती। यीशु मसीह फरमाते हैं रूह के माफिक चलो और जिस्म की ख्वाहिशों को हमेशा के लिए खत्म कर दो। गलतियों 5 बाब उसकी 16। कलाम में लिखा हुआ है रूह के माफिक चलो तो जिस्म की ख्वाहिश हर किस पूरा ना करोगे। हर किस रूह आपको गाइड करेगा, मेरे भैया ये बदी है, ये गुनाह है, इसकी तरफ नहीं जाना। पाकरू आपको तंबी करेगा, इधर से हट जा, आगे चला जा, तो आप खुद ही चले जाएंगे। कामल ईमान के वसीला से कैसे हमने जिंदगी पानी है। ज़बूर नवीस कहता है, ज़बूर 119 उसकी 11 में, मैंने तेरा कलाम को अपने दिल में रख लिया ताकि तेरे खिलाफ गुनाह ना करूं। मैंने तेरे कलाम को अपने दिल में रख लिया ताकि जब खुदा का जिंदा कलाम हमारे बीच में है, हमारे बीच में कोई गुनाह नजदीक नहीं आ सकता, कोई शैतानी ताकत आपके नजदीक नहीं आएगी, कोई दुनियावी चीज आपके ऊपर गालिब नहीं आएगी, कोई दुनियावी चीज आपकी कोई ख्वाहिश नहीं आएगी। आपकी एक ही तलब कि मैं अपने यीशु को दौड़ के पकड़ लूं, उसे चूम लूं। जिस तरह मरियम मगदलीनी ने मसीह खुदावन को पकड़ लिया, उसने नहीं छोड़ा। मसीह खुदावन ने किस तरह मरियम मगदलीनी ने खुदा के चरणों को चूम लिया, खुदा के कदमों में अपने आंसुओं से उसके पांव भगोए और उसने अपने कीमती बालों से उसके पांव पूछे और संगे मरमर का इत्र दान लेके चढ़ामासी का आधा सेर इत्र मसीह खुदा के पांव पे ऊपर डाला और उसके सारे गुनाह माफ हो गए। और कब्र में भी जब गई तो बागबान समझ के उससे कहा कि मियाँ अगर तूने मेरे खुदावंद को यहाँ रखा तो तू मुझे बता ताकि मैं उससे ले जाऊं। तो पीछे मसीह खुदावंद कर दे। मसीह ने कहा मरियम रबूनी, अभी मुझे ना छू, मैं अपने बाप के। लेकिन वो कदमों में गिर गई, उसे चूम लिया। जा मेरे भाइयों को बता कि मैं जिंदा हूं, अब्दुल बाद जिंदा रहूंगा, मैं जिसे जीता हूं कि तुम सब जीते रहो। हालेलुया। हमारी खातिर जिंदा है और अब तक जिंदा है, हमेशा तक जिंदा है। जब भी उसे बुलाऊंगा यहोवा मैं पुकारता हाँ, शाफी मैं पुकारता हाँ, मेरे बारे तू छेती छेती है। और छेती छेती आके कहता हेलो मेरी बेटी, मेरा बेटा, क्या हाल है आशिक, क्या हाल है। खुदा यीशु आपको बोलता है मेरे बेटे आशिक क्या हाल है। आप सबको बुलाता है। हालेलुया। कितने चाहते हैं कि यीशु आपके पास आए, आपके छुए और आपका हाल पूछे। हालेलुया। जब यीशु आपके पास आएगा आपके सारे हालात बिल्कुल बदल जाएंगे। हालेलुया। क्योंकि आप खुदावन में फतहमंद पाएंगे, फतहमंद जिंदगी पाएंगे। यही जिंदगी जो यीशु में, यही असली जिंदगी है। फतहमंद भेद मसीह के हमारे अंदर बसने में है और फतह भरोसा करने में है। मसीह खुदावन को शख्सी निजात दिंदा मानने में है और पाने में है। मसीह खुदावन को पहन लेना कामल सुपुर्दगी खुदावंद खुदा के लिए फतहमंद जिंदगी है। हालेलुया। कलाम में लिखा हुआ है कि कैसे किस तरह फतह पाई जाए। देखेंगे यशवा उसका पहला बाप उसकी 7 और 8 आते हैं। पढ़ बेटा जोर से जरा पढ़। यशवा ने कैसे फतह पाई। तू फकत मजबूत और नहायत दलेर हो जा कि एहतियात रख कर उस सारी शरीयत पर अमल करे जिसका हुक्म मेरे बंदा मूसा ने तुझको दिया। उससे ना दाहिने मुड़ना और ना बाहें, ताकि जहां कहीं तू जाए तुझे खूब कामयाबी हासिल हो। शरीयत की ये किताब तेरे मुंह से ना हटे, बल्कि तुझे दिन और रात इसी का ध्यान हो, ताकि जो कुछ इसमें लिखा है उस सब पर तू एहतियात करके अमल कर सके। क्योंकि तब ही तुझे इकबालमंदी की राह नसीब होगी और तू खूब कामयाब होगा। इकबालमंदी, फतहमंदी, खूब कामयाब होगा। ना तू दाएं मुड़े ना तू बाएं मुड़े। यशवा मूसा के साथ रहता था। मूसा 40 दिन 40 रात पहाड़ पर खुदा के पास 10 हुक्म लेने के लिए बैठा हुआ था।
यशुआ नीचे उस पहाड़ के दामन में बैठा हुआ था, ना उसने खाया ना कुछ खाया। खुदा ने उससे कहा, मूसा तू उस प्रॉमिस लैंड में नहीं पहुंच सकता, तू अपने साथी यशुआ को अडेन कर दे ताकि तेरी कौम को लेकर जाए। खुदा ने उस पर भरोसा किया, इतना वफादार था। जब आप किसी नबी की, जब आप किसी रसूल की, जब आप किसी कहन की खिदमत करते हैं तो खुदा उसका अफजाना आपको देता है। हालेलुया। यशुआ को खुदा ने कहा कि तू खूब कामयाबी हासिल करेगा और ना तू दाएं मुड़ना ना तू बाएं मुड़ना, जहां कहीं तू जाए तू खूब कामयाब होगा। जो शरीयत मेरे बंदा मूसा ने तुझे, और शरीयत की ये किताब, ये मुकद्दस किताब तेरे मुंह से ना हटे, इसमें जो कुछ लिखा है तो अपने ज़हन नशीन कर ले। ये तेरे दिल में, ये तेरी रूह में, ये तेरी जान में, ये तेरी आंखों में, तेरे बदन में रच जाए, तभी तुझे इकबालमंदी मिलेगी और तू खूब कामयाब होगा। कितने चाहते हैं आपको इकबालमंदी मिले? कितने चाहते हैं आप खूब कामयाब हो? हालेलुया। अब सब चाहते हैं। ये शरीयत की किताब ना आपके मुंह से, ये फर्क आपको बताऊं, ये अहद का संदूक, अहद का संदूक जब खुदा के आगे चल के फिर देखते हैं यशुआ को कि चल तू मेरी कौम को लीड कर। जब यरू में पहुंचे तो यरू में बड़ी दीवार, एक दीवार 4 छपेरे लगी हुई थी, 16 फुट 14 फुट चौड़ी और 14 फुट ऊंची। और उसके जसूस कालब और दूसरे लोग गए थे, उन्होंने बताया कि, लेकिन उन्होंने बोला लेकिन ये हमारी वो जाइंट लोग थे, बड़े दिलेर थे। लेकिन खुदा ने जब उन पर निगाह की उनके दिल कमजोर हो गए, उनके ऊपर खौफ छा गया, उनके ऊपर दहशत छा गई और वो इतने घबरा गए, दरवाजे बंद करके वो बाहर अंदर। खुदा ने यशुआ को बोला तू जा, आपके बीच में कितनी भी 4 द्वारियां लगी हो, दहशत गर्दी की 4 द्वारी लगी हो, और आपके अंदर नौसी की 4 द्वारी लगी हो, आपके अंदर खौफ की 4 द्वारी लगी हो, आपके अंदर बेरोजगारी की द्वार, आज खुदा सारी दीवारें हमेशा के लिए तोड़ देगा। सारी वो यरू की सारी दीवारें, इसलिए कि अब बहुत सारे लोग कि अब मैं क्या करूं, अब मेरा कैसे काम होएगा, मेरे पास पैसा नहीं है। और मारे को तो नोट बसाने वाला खुदा बैठा हुआ है, नोट नोट, बादशाह का बादशाह, शहनशाह से बेतरफ होके हर किसी के लिए वो सब कुछ कर देता है। मैंने अपनी आंखों से देखा कि खुदा ने नोट भी लोगों के ऊपर बरसाए। एक हमारी बहन इधर ही थी, उसको 4000 दरम अपने बच्चों की फीस देनी थी। थैंक यू होली स्पिरिट। तो कहने लगी मैं क्या करूं, रो रही है, दुआ कर रही है, खुदा तुम मुहैया कर। वो कहती है कि एक लेडी आई वाइट साड़ी पहनी हुई, आके मुझे लिफाफा दिया, ये ले, ये तेरे लिए है। बोलती अच्छा आप बैठे, चाय देती हूँ। बोलते हैं उसने, मैं ऐसे किया, वो टर्न वापस चली गई। मैं खोला तो 4000 दरम। खुदा ने अपनी फरिश्ती भेज के उसको पूरा कर दिया। वो मेरा खुदा, आप सबका खुदा पूरा कर दिया। हालेलुया। जरा गौर से सुनिए प्लीज। ज़बूर 1 उसकी पहली आयत में, मुबारक है वो आदमी जो शरीरों की सलाह पर नहीं चलता और खताकारों की राह में खड़ा नहीं होता और ठट्ठेबाजों की मजलिस में नहीं बैठता। ठट्ठेबाज, शराबी, सूटेबाज, गपशप लगाने वाले। मेरे साथ एक वाकया हुआ जमान में। मेरा एक दोस्त था, मुझे कहने लगा जल्दी से लैंड क्रूजर स्टार्ट करके तंदूरा पहन के टोपी पा गया, वो 00 भी लगा के। मैंने बोला क्या भाई? कल तो आ तो सही, मैं बताता हूँ। वो मुझे एक जाड़ बियाबान में एक विला में ले गया, वहाँ पर टोड़कियाँ, ये वो सारे कंगरू। मैं तो देख के मेरे तो पसीने छूट गए। कहता क्या हो गया, तू तो पसीने पसीने हो गया। मैंने तू इधर ही मर, मैं जा रहा हूँ। नहीं बहुत तो सब, ना मेरा खुदा कभी नहीं मानेगा। तू कल सुबह मेरे दफ्तर फिर तुझे मैं देखता हूँ। कोई तरबूज लेकर आया, कोई चरगे लेकर आया, कोई कुछ लेकर आया। मैं सबको देख के सलाम, मैं बस खुदा को गॉड ब्लेस। कभी हमें ऐसी मजलिस में नहीं जाना, क्योंकि खुदा ऐसी चीज़ों से हमें भगा के ले जाता है। ऐसे काम आज तक खुदा का शुक्र है, खुदा ने संभाल के रखा। हालेलुया। इसलिए उसने कहा कि श्री इफिसियों 4 बाब उसकी 13 में लिखा है कि जब तेरा कलाम में लिखा हुआ है, क्योंकि खुदा साधकों की राह को जानता है। हालेलुया।
خدا صادقوں کی آپ کی راہ کو اچھی طرح جانتا ہے، آپ کی ساری راہیں سیدھا کرتا ہے۔ ابتدائی 4 باب اس کی 13 میں دے، جب تک ہم سب کے سب خدا کے بیٹے کے ایمان اور اس کی پہچان میں ایک نہ ہو جائیں اور کامل انسان نہ بنیں، یعنی مسیح کے پورے قد کے اندازے مطابق پہنچ جائیں۔ پڑھو جی، زور سے پڑھو، ابتدائی 4 باب اس کی 13 میں۔ جب تک ہم سب کے سب خدا کے بیٹے کے غور سے سنیں، ایمان اور اس کی سب پہچان کے میں، سب، ایک بھی مائنس نہیں ہے، آپ سب اس میں شامل ہیں، سب کے سب ہم بیٹے کی پہچان میں، ہاں جی، بیٹے کے ایمان اور اس کی پہچان میں ایک ہو نہ جائیں اور کامل انسان نہ بنیں، یعنی مسیح کے پورے قد کے اندازہ تک نہ پہنچ جائیں، تاکہ ہم آگے کو بچے نہ رہیں اور آدمیوں کی بازیگری اور مکاری کے سبب سے۔ گاڈ بلیس یو۔ یہ خداوند آپ کو چاہتا ہے۔ کس طرح یوسف نبی نے، کیونکہ ابھی شارٹ کٹ کا موقع آ گیا، ابھی سارا کچھ آدھا چھوڑنا پڑے گا۔ یوسف نبی نے، جس کو خدا مصر میں لے کر گیا تھا، اس کے بھائیوں نے اسے کنویں میں ڈال دیا، کنویں سے نکال کے انہیں اسماعیلیوں کے آگے بیچ دیا۔ یہ خدا کا پلان تھا، یہ خدا کے پلان کے مطابق وہ مصر میں پہنچ گیا۔ مصر میں 44 کے گھر میں وہ نوکری کر رہا تھا، اس نے سارے کام کا اس کو مختار بنایا، سوائے تو میری بیوی کے۔ وہ بیوی کی نیت خراب ہو گئی، بیوی نے اس پر الزام لگا دیا، لیکن وہ اپنا سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے اس نے خدا کے نام کو عظیم جانا، کیونکہ خداوند اس کے بیچ میں رہتا تھا اور خداوند اس کے ساتھ تھا، اس لیے گناہ اور بدکاری پر فتح پائی اور اپنے آپ کو سورت سے بچایا اور خداوند کے پاک روح کو اپنے پاس سے نہ جانے دیا، اور لکھا ہوا ہے کہ اس کو اجر ملا اور دوسرے نمبر کا حاکم بن گیا۔ ہم نے ایسے اپنے آپ کو پانا ہے۔ بہت ساری آزمائشیں آتی ہیں، خاص کر کے راست بازوں کو بڑی آزمائشیں آتی ہیں، بڑی چیزیں آتی ہیں، لیکن ہم سب نے ثابت قدم رہنا ہے، ان پر غالب آنا ہے۔ اس لیے میں آپ سب کو بولتا ہوں، خدا آپ کو چاہتا ہے، رومیہ 6 باب اور اس کی 22 اور 11، ناپاکی یا بدکاری میں نہیں پڑھنا، بلکہ پاک بنو، اس لیے کہ میں پاک ہوں، میں نے پہلے بولا، اور نصیحت، چونکہ تم گناہ سے آزاد ہو اس لیے مسیح کے غلام ہو، اور چنانچہ اب یہ چناؤ آپ کو کرنا ہے کہ میں اپنے آپ کو، اپنے اعضاء کو کس طرح خدا کے سپرد کروں۔ اپنے یہ روح جان دل، اپنے اعضاء، اپنے ہاتھ، کس طرح کیرل نے چھوٹا سا گیت گایا تھا، اس میں اس نے اپنا سب کچھ، اپنی آنکھیں تجھے دیتی ہوں، اپنے ناک تجھے دیتی ہوں، اپنی پاؤں تجھے دیتی ہوں، یہ سب کچھ خدا کو دے رہے ہیں۔ خدا اس لیے ہم چاہتے ہیں۔ آگے بڑھیں گے۔ میں نے بولا کہ یشوع کو کس طرح خدا نے استعمال کیا۔ اس بڑے شہر کے چاروں طرف خدا نے کہا، جب کو خدا ہمیں بات کرنے کو کہتا ہے یا پاکرو کہتا ہے، آپ اس کی آواز سنیں اور اس پر عمل کریں، کیونکہ یہ بڑا ضروری ہے۔ جب ہم خدا پاکرو کی بات نہیں مانتے تو ہمیں نقصان اٹھانا پڑتا ہے۔ خدا کسی نہ کسی طرح ہمارے ناک کو، کان کو مروڑ کے کہتا ہے، میں نے تجھے بولا تھا، کیا خیال ہے؟ پھر آپ کو یاد آتا ہے، کبھی نظرات لگا دے گا، کبھی زکام لگا دے گا، کبھی کچھ کر دے گا، کبھی بیماری لگا دے گا، کبھی مخالفت دے دے گا، کچھ نہ کچھ کرے گا تاکہ آپ کو یاد آئے کہ خدا پاکرو نے آپ کو کیا بولا تھا۔ لیکن خدا ہمیشہ بھلائی کا خدا ہے، آپ کی بہتری چاہتا ہے، آپ کی اچھائی چاہتا ہے، آپ کو اپنی برکت سے مالا مال کرنا چاہتا ہے اور آپ کے لیے سدا بیسٹ سے بیسٹ کرنا چاہتا ہے۔ یشوع نے خدا کی بات مانی، ان کو پتہ تھا ان سے وہ بڑے حاوی لوگ تھے، لیکن خدا نے بولا اس شہر کے چاروں طرف ایک چکر کاٹو۔ اور بڑی سب سے بات تھی، عہد کا صندوق اور کاہن، عہد کا صندوق جس میں خدا خود اس کا دھیان رہتا تھا، خدا ان کے ساتھ ساتھ چلتا تھا، ایک چکر لگایا، 7ویں دن انہوں نے 7 چکر لگائے اور للکارا، اور جب انہیں للکارا، ہیلیلویا، ہوشنا کے نعرے مارے، وہ 16 فٹ اونچی دیوار ہمیشہ کے لیے ٹوٹ گئی، اور خدا نے کہا جو بھی سونا چاندی سب لے لو، لیکن ان کے کسی بچے کو جو راب تھی، اس کے بھائی بہن کو سب کو چھوڑ دینا، باقی سب کو قتل کر دو۔ خدا نے اسے بڑی فتح مندی دی۔ وہ خدا آپ کا خدا ہے، ہیلیلویا۔ خدا آپ کو ہر جگہ پر فتح مندی دیتا ہے۔ کس طرح ہم نے فتح مندی پانی ہے؟ یرو کی ساری دیواریں گر گئی اور خدا نے اسے بڑی برکت دی۔ آج خدا آپ کے چاروں طرف سے ساری بے روزگاری کی دیواریں، ساری بندن ہمیشہ کے لیے گراتا ہے تاکہ آپ فتح مندی پائیں اور خوشی پائیں اور شادمانی پائیں، ہیلیلویا۔ اور خدا اس کے ساتھ ساتھ تھا، خدا اس کے بیچ میں تھا، خدا کا کامل بندہ تھا۔ اس نے اموریوں کے علاقے میں جب فتح مندی کے لیے گیا
तो उसने खुदा से फरियाद किया, खुदा ए जबून, ए सूरज तू इधर ही ठहरा रहा, ए चांद तू इधर ही ठहरा रहा। और वो उसने बड़ी फतेहमंदी पाई। जब तक वो फतेहमंदी नहीं पा गया, जब तक उसने कामयाबी ना पाई, सूरज भी ठहर रहा, चांद भी ठहर रहा, सारे अमूरियों को उसने हलाक कर डाला और खुदा ने उसे बड़ी फतेहमंदी दी। दाऊद ने भी कलाम में लिखा, बड़ी तरक्की की और खुदा ने उसे हर जगह पर फतेहमंदी दी। और दाऊद नबी ने अपने हाथ से अपने दुश्मनों को ऐसा चीरा जैसे पानी चाक चाक करता है। कितने लोग जानते हैं कि दाऊद खुदा के दिल के मुताबिक आदमी था। खुदा उसे बहुत प्यार करता था, खुदा के साथ साथ चलता था। खुदा ने उसे हर जगह पर फतेहमंदी दी थी और खुदा के कहन उसके साथ थे। आज खुदा अपने बेटे बेटियों से हम कलाम हुआ, ऐ मेरे बेटे, ऐ मेरी बेटी, ये फतेहमंदी ज़िंदगी तेरी है। तू मेरे साथ चल, तू मेरे साथ हो, मैं तुझे आसमान की सर बुलंद लेकर जाऊंगा और मैं तुझे खूब कामयाब करूंगा। मैं तुझे सरफराजी दूंगा। तू सिर्फ फकत कामल ईमान, कामल यकीन रख कि मैं खुदा से, अपने खुदा से पाना है। हमारा एड्रेस है सेंट फिलिप्स चैपल, E4, होली ट्रिनिटी चर्च कंपाउंड, ऊद मेहता रोड, दुबई। मज़ीद मालूमात के लिए दिए गए नंबर्स पर राब्ता करें। शुक्रिया। खुदावंद आपको बरकत दे।